बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आसिफ अली जरदारी सदर भी पाकिस्तान भी बन गया, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन गया, या सादिक स्पीकर बन गया, चेयरमैन सेनेट का भी इंतखाब हो जाएगा, मरियम सफ्दर अवान पंजाब की वज़ीर आला भी बन गई। ये तमाम काम हो गए, सूबाई असम्बलियों के और कौमी असम्बलियों के नताइज मुकम्मल हो गए, हुकूमत बन गई, तमाम काम हो गया। अगला सवाल ये है कि आगे क्या होगा। जी हाँ, ये बहुत अहम सवाल है और इस पर बात करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया, वीडियोस लाइक एंड शेयर कीजिए अगर मुत्तफिक होते मेरे तज्जियों से, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए और अपने कमेंट से मुझे नवाजिए ताकि अपने वीलॉग का कंटेंट मैं बेहतर कर सकूं। नाज़रीन, ये तमाम चीजें जिनकी तरफ मैंने जिक्र किया ये हो गई हैं। इसके बाद अब होने क्या जा रहा है? क्या पीटीआई को जो उनसे हक गस्ब किया गया है वो हक उन्हें मिलेगा? क्या वो सीटें जो उनसे छीनी गई हैं वो उन्हें मिलेंगी? क्या जिस किस्म की धौंस धांधली और बदमाशी से ये जबरन हुकूमत हम पर, बल्कि हुकूमत के नाम पर चोर उच्चे चक्के लुटेरे लफंगे डाकू हम पर मुसल्लत किए गए, क्या इनसे निजात मुमकिन होगी? जवाब है कि नहीं। पीटीआई मेरी नजर में, इंग्लिश में कहते हैं होल्डिंग द रॉन्ग एंड ऑफ द स्टिक, कि आप तारीख के गलत धारे की तरफ खड़े हैं, गलत सिमत की तरफ खड़े हैं। आपको, आप क्या समझते हैं, अगर आप कानूनी जंगें लड़ेंगे अदालत में जाकर या इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में अपीयर होंगे तो आपको आपकी सीटें मिलेंगी? आपको आपकी सीटें नहीं मिलेंगी। मैं आपको अभी कह रहा हूं, आपको आपकी सीटें नहीं मिलेंगी अगर आपने यही लाहे अमल रखा। नाजरीन, याद रखिएगा, वहां पर आप ये कानूनी जंग लड़ सकते हैं, आईनी जंग लड़ सकते हैं जहां पर आइन और कानून का वजूद हो। पाकिस्तान इस वक्त मकबूजा पाकिस्तान है। यहां पर गासिब उठाई गिरों, चोरों उचकों लफंगों लुटे लुचेरों का कब्जा है। पाकिस्तान इस वक्त मकबूजा पाकिस्तान है। जैसे हम मकबूजा कश्मीर का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, अब आप मकबूजा पाकिस्तान, ये न्यू नॉर्मल है, इसकी तरफ आपको लाया जा रहा है। आपकी कोई सुनवाई नहीं होगी, यहां कोई कानून नहीं है, यहां कोई कायदा नहीं है, यहां कोई आइन नहीं है। पीटीआई की जो लीडरशिप इस वक्त मामलात को डील कर रही है, मेरे ख्याल में तो इंतहाई बेवकूफ़ी का बल्कि जहालत का मुजाहरा कर रही है। कानूनी जंग लड़के अदालतों में सिर्फ आप जंग लड़ेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला। कंप्रोमाइज की तरफ भी अगर आप आएंगे तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला। इनको जो इस वक्त ऑफर किया जा रहा है कि जी आप असम्बलियां तस्लीम करें, हुकूमत तस्लीम करें, कानून साजी के अमल में शरीक हों तो हम आपको कुछ सीटें वापस कर देंगे, कुछ रिलैक्सेशन दे देंगे। वाह भाई वाह, बहुत अच्छी बात है। मुझे याद आ गया, ये 90s के स्टार्ट में, यानी 90 की दहाई के स्टार्ट में, जब ये यूगोस्लाविया टूटा था ना जनाब, और ये 4-5 मुल्क उसमें से बने थे, बॉस्नियन हर्ज़गोविना उसमें से एक था, सर्बिया उसमें से एक था, क्रोएशिया उसमें से एक था, मोंटेनेग्रो था, और ये इस किस्म के जो थे ये ममालिक बने थे ना, तो सर्बिया ने हमला कर दिया था बॉस्निया और हर्ज़गोविना पर। और आपको वो सारी आपकी याददाश्त में बातें ताज़ा होंगी, मुझे दोहराने की जरूरत नहीं थी। जब सर्बिया ने बॉस्निया के 80% इलाके पर कब्जा कर लिया, 80% इलाके पर, तो उस वक्त जो अक़वाम मुत्तहिदा ने जो दो मुतय्यन किए थे मीडिएटर्स, यानी जो मुज़ाकरात करवाने के दरमियान में जमानती बने हुए थे, उनमें से एक अमेरिका के साबिक वज़ीर ख़ारिजा थे साइरस वांस साहब, और एक थे बरतानिया के एक साबिक सेक्रेटरी जनाब लॉर्ड ओवन साहब, जो कि इत्तफाक से शायद मार्गरेट थैचर के मेरा ख्याल है दामाद भी थे। तो ये जो दो मुतय्यन किए थे नेगोशिएटर्स अक़वाम मुत्तहिदा ने, उन्होंने बॉस्निया को ये ऑफर की थी, वही ऑफर की थी जो ऑफर अब ये हुकूमत इस वक्त अपोजिशन को यानी पीटीआई को ऑफर कर रही है। उन्होंने ये कहा था कि जनाब ऐसा करते हैं, तस्फिया कर लेते हैं, जंग बंदी कर लेते हैं, आपको बहुत मार पड़ी है, हमें उस बात का एहसास है, ऐसे करें कि यहाँ पर एक मुआहदे पर साइन कर लें, जंग बंदी कर लें, सर्बिया जो है वो जंग खत्म कर देगा। वो तस्फिया ये होगा कि जो सर्बिया ने आपके जितने इलाके पर कब्जा किया है आप उसे तस्लीम कर लें कि वो सर्बिया के पास चला गया है, तो जंग बंदी हो जाती है, खत्म कर लेते हैं। यानी 80% जिस मुल्क पर कब्जा हो चुका है, वो कह रहे हैं कि आप उसे तस्लीम करें कब्जे को, तो अभी जंग बंदी हो जाती है। यही मामला इस वक्त पीटीआई के साथ किया जा रहा है, जिनकी 180 नशिस्तों की जगह उन्हें 91-92 नशिस्तें दे दी गई हैं, और कहा जा रहा है जी कि आपको 10-12-15 झुंगे में, जैसे पंजाबी में कहते हैं, और दे देंगे, वो झुंगा आप ले लें। कराची वाले कहते हैं कि वो जो पख होती है, पख लगी होती है, वो कराची वाले समझते हैं कि पख क्या होती है, तो ये पख लगी है, जो पख आप ले लें और घोड़ा पूरा हमारे साथ छोड़ दें, और झुंगा ले लें, पंजाब वालों कह रहे हैं, और बाकी पूरी सारी रसमलाई हमें खाने दें।
تو یہ اس طرح سے تصفیے نہیں ہوتے. پی ٹی آئی والوں کو یہ بات بہت اچھی طرح سے سمجھ لینی چاہیے کہ آپ کو صرف عدالتوں میں جنگ لڑ کے کچھ نہیں ملنے والا. تو جناب والا اگر سیٹیں نہیں ملے گی پی ٹی آئی کو, یہ ناانصافی اور بدماشی ختم نہیں ہوگی, حقدار کو اس کا حق نہیں ملے گا, جن لوگوں نے اپنا ووٹ دیا ان کا ووٹ چوری ہوا وہ واپس نہیں ہوگا, مینڈیٹ پہ جو ڈاکہ ڈالا وہ واپس نہیں ہوگا, تو یہ معاملہ پھر کیسے ہوگا؟ پی ٹی آئی کو یہ معاملات کیسے سدھارنے ہوں گے؟ اصل سوال یہ ہے. سوال کا جواب میں آپ کو دیتا ہوں. مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ پی ٹی آئی کے امیدوار جو لیڈران کرام ہے وہ یہ کام کیوں نہیں کر رہے. آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ عدالتی قانونی کاروائی لڑے اور سڑکوں پر نکلیں اور آپ پریشرائز کریں گورنمنٹ کو. آپ کو ہر شہر میں, ہر چوک میں, ہر قصبے میں, ہر گاؤں میں اب آپ کو کارنر میٹنگز اور جلسے اناؤنس کرنے ہیں. کتنوں کو پکڑ لیں گے یہ لوگ؟ آپ لوگ پتہ نہیں پی ٹی آئی کے لیڈران کرام کس چیز کے انتظار میں بیٹھے ہیں. میری تو یہ سمجھ میں نہیں آتا. بار بار یہ بات, اور بہت سارے ویلاگرز ہمارے ہیں, تجزیہ کار ہیں, نامہ نگار ہیں, وہ لوگ باقاعدہ اس بات کے اوپر کوسچن کو اٹھانا شروع ہو گئے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی کے لیڈران میں سے چند ایک کمپرومائز تو نہیں ہے؟ ساری لیڈرشپ کو تو ہم کمپرومائز نہیں کہہ سکتے, لیکن کیا یہ کمپرومائز تو نہیں ہے؟ اس وقت موقع ہے, آپ نے آگے بڑھ کر اپنا رائٹ لینا ہے. آپ جب تک اپنا رائٹ چھینیں گے نہیں, آپ کو کوئی رائٹ دے گا نہیں. اور آپ کو اگر کوئی قانون اور انصاف اور اس کی آئین کی پٹی پڑھانا شروع کرے رٹے ہوئے طوطے کی طرح, تو آپ اسے دوبارہ مڑ کر جواب دیں کہ حضور اس ملک میں کون سے آئین اور کون سے قانون کا نفاذ ہے جس کے حوالے آپ مجھے دے رہے ہیں؟ کیا آئین اور قانون کا نفاذ صرف ہمارے لیے رہ گیا ہے, پی ٹی آئی کے لیے رہ گیا, جنہوں نے مارے بھی کھائی ہیں, ماؤں بہنوں کی بیزتیاں بھی کروائی ہیں, بچے گنوائے ہیں, بوڑھوں کو ٹھڈے پڑتے ہم نے دیکھے ہیں, معذور عورتوں کو ویل چیئر سے بالوں سے گھسیٹ کر زمین پر پھینکتے ہوئے پولیس اہلکاروں کو ہم نے دیکھا ہے, وینوں میں وینے بھر کے ٹھونس کے 20,000 کے قریب لوگوں کو جیلوں میں ڈلتے ہم نے دیکھا ہے. تو کیا قاعدے قانون صرف ہمارے لیے ہیں؟ جو نام لے لے کے, ہمارے تو لیڈر نے کسی کا نام بھی نہیں لیا اور پورے ادارے پر بھی بات نہیں کی, اس سے چند ایک لوگوں کو کہا کہ ان کی وجہ سے سب تباہی ہو رہی ہے اور ادارہ بدنام ہو رہا ہے. وہ شخص جو اس وقت بیٹھا ہوا ہے ایک بہت بڑی پارٹی کا تاحیات بن کے رہبر رہنما, جسے کہہ رہے تھے کہ پاکستان کو نواز دو, اس نے تو نام لے لے کے جس قسم کے الزامات گھٹیا اور بھونڈے لگائے ہوئے ہیں, اس کے اوپر کوئی قاعدہ قانون انصاف لاگو نہیں ہوتا. جو آج صدر پاکستان بن کے بیٹھا ہوا ہے آصف علی زرداری, اس نے کہا تھا کہ تم 3 سال کے لیے ہو, آرمی چیف کو مخاطب کر کے کہا تھا, جنرل راحیل شریف کو, اس نے کہ تم تو یہاں 3 سال کے لیے ہو, ہم یہاں ہمیشہ کے لیے, نعوذ باللہ استغفر اللہ, خدائی کا دعویٰ کر دیا کیا کہ ہمیشہ تمہیں موت نہیں آنی, تم نے بھی جانا ہے ایک دن, زندگی سے ریٹائر ہونا ہے. لیکن اس نے کہا کہ ہم یہاں ہمیشہ ہیں, ہم تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. وہ علیحدہ بات ہے کہ بیان دینے کی شام کو وہ دبئی بھاگ گیا اور کتنے مہینے کے بعد واپس آیا. کیا یہ فضل الرحمان کے بیان آپ کو سننے کو نہیں ملتے؟ کیا آپ کو یہ دوسرے تیسرے لوگوں کے بیان سنو؟ ان پہ قاعدہ قانون کوئی نہیں لگتا. جن لوگوں نے ممبئی حملوں کا ذمہ دار پاکستان کو قرار دیا, جن لوگوں نے پاکستانی فوج پر دہشت گردی کا الزام لگایا, جن لوگوں نے میمو گیٹ سکینڈل کیا اور امریکہ کو دعائیاں دی کہ میری فوج سے مجھے بچاؤ, کوئی قاعدہ قانون ان پر نافذ نہیں ہوتا. کیا قاعدہ قانون صرف ہمارے لیے رہ گیا؟ یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو مڑ کر یہ سوال ضرور کرنا چاہیے, آپ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آپ یقین کیجئے 90% عوام آپ کے پیچھے کھڑی ہے, اور جس کے پیچھے 90% عوام ہو, اللہ کی تائید اس کے ساتھ ہو, اس کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت کیا ہے؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. 12 کروڑ آبادی ہے پنجاب کی, 1 لاکھ پولیس اہلکار ہے میکسیمم. اب 12 کروڑ آبادی کا اگر 10% بھی باہر نکل آئے تو آپ مجھے بتائیں کہ پولیس کیا کر لے گی؟ 1.2 کروڑ, 1 کروڑ 20 لاکھ لوگ اگر نکل کے دھرنے دے دیں تو 1 لاکھ پولیس کیا کر لے گی؟ پیراملٹری ٹروپس اور رینجرز بھی ان کی مدد کے لیے بلا لیں. کب تک, آخر کب تک وہ آپ کو روک سکیں گے؟ آپ لوگ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. قانونی جنگ لڑیں گے جی, لڑ لیں جی قانونی جنگ. قانون نے آپ کو دیا کیا ہے ابھی تک جس کے لیے آپ لڑیں گے؟ کیا سنوائی عدالتوں میں ہوئی آپ کی؟ ہر چیز آپ کی چھینی گئی, ہر چیز سے آپ کو منع کر دیا گیا. جو ہائی کورٹس نے لاہور یا پشاور کے ہائی کورٹس نے جو پی ٹی آئی کے حق میں جو فیصلے دے بھی دیے چند ایک, پتہ نہیں کس موڈ میں آ کے, وہ بھی قاضی فائز عیسیٰ کی عدالتوں نے اڑا کے باہر مارے. قاضی فائز عیسیٰ نے اسے جوتے کی نوک پر رکھا, اپنی ٹھوکر پر رکھا ان فیصلوں کو. تو آپ کس قاعدے قانون اور انصاف اور آئین کی بات کر رہے ہیں؟ آئین صرف آپ کے لیے یہاں پر نہیں ہے, باقی سب کے لیے آئین ہے یہاں پر. تو آپ کو نکلنا پڑے گا, ابھی یہ جنگ ختم نہیں ہوئی ہے. جب تک آپ کو یہ عقل آئے گی کہیں بہت سارا پانی پلوں کے نیچے سے بہ نہ جائے. تو برائے مہربانی عدالتی جنگ لڑیں, قانونی جنگ لڑیں, اور ان عدالتوں پر پریشر قائم رکھنے کے لیے آپ کو سڑک گلی گڑی نکڑ آپ کو
छोटे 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 मोर्चे लगाने पड़ेंगे, आपको कारोबार जिंदगी बंद करना पड़ेगा, करवाना पड़ेगा, मुअत्तल करना पड़ेगा बाय फोर्स। आपको ऐसी ऐसी स्ट्रेटेजिक जगहों पर धरने देने पड़ेंगे जहां से बिलबिला उठे, जो आगे मैशत आपकी आखिरी सांसें ले रही हैं, जब तक उस पर कारी ज़र्ब और नहीं लगेगी इन पैसे के पुजारियों को समझ नहीं आएगी। तो वक्त यही है कि अब आप बाहर निकलें। पीटीआई के लीडर भी, अवाम तो पहले ही आपके इंतजार में बैठी है, उनको रास्ता दिखाएं, रहनुमा करें, उनके गैज़ो गज़ब और गुस्से को चैनलाइज करें, वरना फिर जिस किस्म का इनकलाब आता है उसका मुतहम्मिल कोई भी नहीं हो सकता। वर्दी वाला भी नहीं, बगैर वर्दी के भी नहीं, सोहर वर्दी भी नहीं, सिविल इदारे भी नहीं, मिलिट्री इदारे भी नहीं, अदालतें भी नहीं, ब्यूरोक्रेसी भी नहीं, सनतकार, जागीरदार, वडेरे, कोई आम अवाम, बैंकर, कोई किसी किस्म का कोई तबका मुतहम्मिल नहीं हो सकता फिर उस इनकलाब का जो अनचैनलाइज्ड जरियों से आता है। अब तक के लिए इतना ही, आइंदा व्लॉग में मिलूंगा। गुजारिश करता हूं कि आप अगर मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए, मशवरों से नवाजिए, और अगर वीडियोस भी मेरे तज्जियों से मुत्तफिक होते हैं तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अब तक के लिए इतना ही, आपके लिए दुआगो हूं, आप मेरे लिए दुआ कीजिए। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।